دا زموږ د میوسپل کمیټۍ له دفتره سره موږ له بازار خانوزۍ بازار میوسپل کمیټۍ له دفتره سره بیا د خانوزۍ بوایز های سکول او بیا دوري پر مخ تر بای پاسه پورې د درخت التوا وکړه. چیف افیسر غلام عباس صاحب او زموږ د چراغ فاونډیشن ملګري ګردالته دي. الله دې د خیر کې الله د برکت کې واچي. د میوسپل کمیټۍ خانوزۍ ګرد عمله هم دلې ده. زموږ د چراغ فاونډیشن والا ګرځوانان شروع کړي ان شاء الله الله خیر کې واچي. دغه د توت درختې موږ هم کېښولې میوسپل کمیټۍ خانوزۍ له دفتره سره دا بیا شروع کړي ان شاء الله. دا بیا خاص تر هغه غټ روډ د بایپاس تر روډه پورې بیا دا ان شاء الله دغه بیا د خانوزۍ هاي سکول سره موږ کېښولې. دغه درختې ګردې دغسې دا زموږ د نوي کار دی چې हमारे साथ खानुज़ई म्यूनसिपल कमेटी चीफ ऑफिसर गुलाम अब्बास साहब बैठे हैं. हम उनसे इन शजरकारी मुहिम के बारे में कुछ बातें करेंगे. हमारे चिराग फाउंडेशन के साथ इन लोगों ने बहुत हेल्प किया है और आगे भी उन लोगों ने हमारे साथ वादा किया है कि हमारा ताउन आपके साथ रहेगा. गुलाम अब्बास साहब, आप इन शजरकारी मुहिम के बारे में कुछ अपने तासुरात का इज़हार कीजिए कि ये काम कैसा आइंदा रहेगा और हमारी हेल्प आप किस तरह करेंगे और इसकी अफादियत के बारे में भी आप अपने तासुरात बयान कीजिए. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. जनाब चिराग फाउंडेशन का बहुत बहुत शुक्रिया कि उन्होंने अपने इलाके में आगाही मुहिम का स्टार्ट किया हुआ है और बहुत अच्छा काम है. ये जो है शजरकारी मुहिम में जो आपने काम किया है बहुत अच्छा. 2000 से ज़्यादा दरख्त आप लोगों ने लगाए हैं. मैं आप लोगों को अप्रिशिएट करता हूँ और अपने ताउन का मुकम्मल यकीन दिलाता हूँ कि इंशाअल्लाह जब भी जिस वक्त भी आपको हमारे ताउन की ज़रूरत पड़ी हम लोग म्यूनसिपल कमेटी आपके लिए हाजिर है. बहुत बहुत मेहरबानी. और इंशाअल्लाह और बहुत अच्छा है क्लाइमेट चेंज के हवाले से भी और जो है इलाके में आबो हवा और पानी का जो दारोमदार होता है वो शजरकारी के ऊपर होता है. इसमें से मैं तमाम लोगों को ये पैगाम देना चाहूँगा कि वो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अपना जितना भी ताउन हो सकता है वो अपना चिराग फाउंडेशन वालों के साथ ताउन करें. एक दो बातें मैं अपनी तरफ से करूँगा. गुलाम अब्बास साहब ने अपनी तरफ से हमारे लिए तकरीबन 100 दरख्त डोनेट किए थे और उसने अपना तमाम अमला हमारे लिए प्रोवाइड किया था. 1-2-3 दफ़ा उसने अपनी गाड़ी भी दी थी. हमने ये दरख्त जो कोयटा से लाने थे या किसी और जगह से पशीन से इन लोगों ने हमारे साथ भरपूर ताउन किया है और आइंदा भी उसने ताउन का वादा किया है. बहुत मेहरबानी, बहुत मेहरबानी. سرکرو خانزوی بوایز های سکول است. دا بیا برد دا خلقو چنکی را کړي د برد چې وګو کور ودان دا دوی املم دغه غدرخت د چې اجي اکرم ټیکدار او تنویر خان ورکنه تقریبا 1500 وی او 500 درخت دا ډیره غټه درخت ده. بس
بس الله دې وکړي چې موږ یې په خیر خیرت سره وکړو او له دغه باندې بیا حفاظت هم وکړو او اوبه یې هم کړو دا د اکرم ټیم دغه زموږ د چراغ فاونډیشن دا ښایسته ځوانان دي انعام الله صاحب دی باور خان دی ایاز دی دا د سکول سره موږ دا درخت زموږ کار شروع دی دا درخت موږ کېښولی دا د سوي دي د